3 दिन पहले कोयटा के कैपिटल में हमारे ज़ाती पीएस मीर असगर जत्ती को शहीद किया गया, वो भी दिन के उजाले में। जब आपकी असेंबली इजलास यहाँ से ख़त्म हुई तो मैंने सीएम साहब ने हमें भेजा ज़िम्मेदारों से मुज़ाकरात के लिए। जब अब मुज़ाकरात किए तो उधर से मैं निकला तो पता चला कि मीर असगर को शहीद किया गया है। स्पीकर साहब, इससे कबल भी मीर असगर जत्तोई पे नाजायज यारमा रेंद उसके बेटों ने मुकदमा किया और 3 साल तक कत्ल के मुकदमों में उसे घसीटा गया। उसका सिर्फ कसूर ये था कि वो शुरू से ही मेरे पैनल में था और मेरा पैनल का मेरे जिस पार्टी में हम थे उसका हमेशा साथ देता था। उसके बाद जब इसके बेटे पर नाम नहाद धमाका किया गया, उसमें एक आदमी शहीद हुआ और उसके बेटे को कुछ नहीं हुआ, तो उस मुकदमे में भी ये मीर असगर जत्तोई अनवर अराई, जो उस टाइम मीर असगर जत्तोई खान काबा में एहराम में खड़ा हुआ था, अल्लाह के दरगाह में इबादत कर रहा था, यहाँ उसका एफआईआर में नाम दिया गया कि मीर असगर ने ये धमाका किया है। जब वो वापस आए तो उन्होंने अपने बच्चों के साथ गया था, अपने सारे कवायद पासपोर्ट वगैरह अदालत में पेश किया तो मुअज़्ज़िज़ अदालत ने उसको बाइज्जत बरी किया। वो पहले वाले जो यारमा ने मुकदमा किया था उसमें भी उसे बाइज्जत बरी किया, मगर इस जालिम ने कहा आपको तो अदालत ने बरी किया है, मैं अपने अदालत में आपको बरी नहीं किया, मैं आपको कत्ल करूंगा। स्पीकर साहब, उसके बाद उसके वालिद को धमकी दिया गया। उसका वालिद अभी उसने एफआईआर लॉन्च कराई है इन्हीं के खिलाफ। तो इससे कबल भी 84 से लेकर 86 से लेकर नवाब गौस बख्श रहसानी शहीद के लेकर सरदार ताज मोहम्मद रिंद से लेकर जो हमारा साबिका एमएनए थे और वो मीर नवाजी जत्तोई से लेकर ये सिलसिला चलता रहा है। हर एफआईआर में से नॉमिनेट करते हैं, ये बाहर जाता है और बैठता है मैं तो बाहर था, प्रोग्राम बनाता है, हायर कर देता है लोगों को और कत्ल करवाता है, दहशत गर्दी कर रहा उसके पास चला जाता है। ऐसे मेरे पास स्पीकर साहब 100 लोगों के शवाहिद हैं कि जिन्हों को इसने कत्ल किया है। आपको मैं बताता चलूं कि ये 84-86 से इसका ये सिलसिला शुरू है। अभी सियासी तौर पर वो ख़त्म हो चुका है, अभी दहशत गर्दी पर उतर आया है कि मैं अपने दहशत गर्दी लोगों में खौफराज, सभी उसके खौफराज भी ख़त्म हुआ। अभी वो चाहता है कि मैं अपने लोगों को अपने कब्जे में ले लूं। मैं एक मैसेज देना अभी चाहता था असगर के शहादत के बाद कि मैं पावर में हूं। बोलांग के गैरतमंद अवाम उसके खिलाफ खड़े हैं। स्पीकर साहब, इतने बहादुर अवाम बोलांग के उसे माफ नहीं करेंगे। हर घर को उसने जलाया है, लोगों के जमीनों पर कब्जा किया है। निगरानी में एक बूढ़े कौम है, उसके 8 आदमी उसने मारे हैं और उसने घर बनाया। क्या ये आबाद हो सकता है? इस घर में रह सकता है? आपने मीर नवाज
نوازی کو شہید کیا، کیا اس کے وارث نہیں ہے؟ 2012 میں اس FIR میں بھی نامنیٹ ہے۔ آپ نے میر فیروز کو شہید کیا ڈاٹا DC آفس کے سامنے، ملازم نے 4 آدمیوں کے ساتھ، کیا اس کے وارث نہیں ہے؟ آپ نے سردار تاج محل ہند کو، سابقہ MNA کو، کبڑی پول پہ 7 آدمیوں کے ساتھ شہید کیا، کیا اس کے وارث نہیں ہے؟ آپ نے گل محمد، حاجی گل محمد کو ڈاڈر میں قتل کرایا، کیا اس کے وارث نہیں ہے؟ آپ نے غوث بے شاوانی کو قتل کیا، ابرو کو قتل کیا، کیا اس کے وارث نہیں ہے؟ اسپیکر صاحب، میں آپ کو بتاتا چلوں، ایسے سینکڑوں لوگ ہیں جو اس کے دہشتگردی کے نظر ہوئے ہیں، اور جب بھی یہ باہر جاتا ہے واردات کراتا ہے اور بولتا ہے میں تو باہر تھا، عدالتوں کو اپنے ساتھ ملا لیتا ہے، اور ابھی بھی اس کے جو میر نوازی کا قتل کا مقدمہ ہے سپریم کورٹ میں پڑا ہوا ہے۔ اسپیکر صاحب، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بولان کے غیور عوام نے اسے ریجیکٹ کیا ہوا ہے، ریجیکٹیبل ہے۔ آپ بولان کے عوام نے 2007 میں اس کو ریجیکٹ کیا، 2013 میں ریجیکٹ کیا، 2016 میں ریجیکٹ کیا، 2018 میں ریجیکٹ کیا، ابھی 2024 میں سے ریجیکٹ کیا۔ NA کسی میں اس دفعہ ہاتھ اٹھایا، بولتا میں الیکشن NA سے نہیں کرتا، اور صوبائی میں بھی انشاءاللہ آئندہ الیکشن نہیں کر سکے گا۔ تو اسپیکر صاحب، اس نے ہماری بولان کے عوام کا جینا دوبر کیا ہے۔ اس نے سردار تاج محل ہند کا بیٹا ہے، مجھے اپلیکیشن دی ہے کہ اس نے سارے اس کے جائیدادوں پر قبضہ کیا ہوا ہے۔ ہمارے سادات برادری نے مجھے اپلیکیشن دیا ہے کہ آپ ریونیو منسٹر ہیں، ہمارے گئی مہینوں نے قبضہ کیا ہوا ہے، قبضہ کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو انہوں نے ہمارے خیری برادری کے افت میں ادھر 10-15 آدمیوں کے مارے، اس کے بعد ان کے جائیدادوں پر قبضہ کیا گیا ہے۔ ابھی CM صاحب سے بھی اس سے میں نے بات کی، دوسروں سے بھی، خدا کے لیے بولان کے غریب عوام کو اس ظالم سے نجات دلایا جائے۔ اس کے لیے میں کابینہ کا میٹنگ ہوگا، ادھر بھی آواز اٹھاؤں گا۔ تو اسپیکر صاحب، میرا کہنے کا مقصد یہ ہے، میں بولان کے عوام کی نمائندگی کرتا ہوں، بولان کے عوام کے خلاف کوئی ظلم برداشت نہیں کروں گا، اس کو چاہے میری جان بھی دینے پڑی۔ ابھی لوگوں کو اس نے آفر دیا ہے، لوگوں کو پیسے دے رہا ہے، ہائر کر رہا ہے باہر کے قاتلوں کو، میں تمہیں 5 کروڑ دیتا ہوں، میں تمہیں فلانی آدمیوں کو آپ لوگ مار دو۔ اسپیکر صاحب، IG سے بھی میں نے بات کی ہے، اس کی روک تھام ہونی چاہیے، اور اس کو ظالم کو گرفتار کر کے عدالت کے کٹور میں کھڑا کیا جائے۔ تھینک یو۔